अभी अपने बड़े बेटे के घर से छोटे बेटे के घर की तरफ जा रही थी। सुबह के 8 बज रहे थे। पता नहीं मेरी बहू उठी होगी या नहीं। फिर जैसे पैदल हलकान होकर बहू के घर पहुंची, दरवाज़ा बजा बजा कर थक गई, लेकिन उसने दरवाज़ा खोल कर ना दिया। मेरा बेटा 10 बजे काम पर जाता था। बच्चों की छुट्टियां थी, इसी वजह से शायद वो अभी तक ना उठी थी। मैं वहीं गली के थड़े पर बैठ गई। सुबह सवेरे का वक्त, इक्का दुक्का ही लोग गली से गुजर रहे थे। 2 घंटे तक वहां बैठी रही। फिर जाकर बहू ने दरवाज़ा खोला था। वो भी जब बेटा तैयार श्यार होकर काम के लिए घर से निकला, उसने मेरी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा था। अनजान बनकर ऐसे गुजरा कि मेरे दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में ले लिया हो। फिर मैं घर के अंदर गई। बहू दोबारा से बेटे को भेजकर अपने कमरे में घुस गई थी। उसके बच्चे अभी तक सोए पड़े थे। मैं अभी चुपके से किचन में गई। आधा कप चाय पड़ी थी, साथ में सूखी डब्बा रोटी के टुकड़े भी मैं उठाकर खा लिए और फिर अपने काम पर लग गई। जल्दी जल्दी किचन की सफाई करने लगी। मेरी बूढ़ी हड्डियों में इतनी जान ना थी कि मैं इतना काम कर सकती, लेकिन यहाँ रहने के लिए और 2 वक्त का खाना खाने के लिए मुझे बहू को खुश करना ज़रूरी था, वरना वो मुझे घर से निकाल देती। फिर जब तक मैंने किचन की सफाई की, वो उठकर बाहर आई थी। ये क्या, आपने अभी तक झाड़ू नहीं लगाई? खाला, कम अज कम से इनकी झाड़ू ही लगा देती। तो देखो, सही मिट्टी हो रही है। वो उठकर मुंह बनाते खुद ही झाड़ू लगाने लगी। मेरी कमर में शदीद दर्द था। मैं वहीं सहन में बिछे एक तख्त पर बैठ गई। इसे इतना भी ख्याल ना आया कि पिछले 2 घंटों से किसी भिखारन की तरह गली में बैठी हुई थी, लेकिन उसने उठकर जानबूझकर दरवाज़ा ना खोला था। वो तो मुझे एक लम्हा भी बर्दाश्त ना करती थी, लेकिन मेरी भी मजबूरी थी। पूरी रात अपने बेटे के घर गुजारती, फिर पूरा दिन अपने छोटे बेटे के घर। मेरी ज़िंदगी यूं ही गुजर रही थी। वहाँ से भी मुझे चिड़खियाँ और घोंसले खाने को मिलते थे, क्योंकि मेरी दोनों बहुओं की ज़ुबान इतनी तेज़ थी। वो अक्सर मुझे बातें सुनाती कि तुम्हारा बेटा लाखों में नहीं कमा रहा, बल्कि इसकी तनख्वाह हज़ारों में है। हमारे भी 4 बच्चे हैं, तुम्हें पालें या फिर तुम्हारे बेटे और पोतों को। मैं हैरान होती कि मेरी अकेली की 2 रोटियां इन पर इतनी भारी थी। यूं ही मेरा हर रोज़ आना जाना लगा रहता था। अक्सर गली मोहल्ले के लोग मुझ पर तरस खाते, मेरी बुजुर्गी पर, मेरी जिल्लत पर, लेकिन वह सबसे नजरें चुराती अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। फिर एक रात अपने बड़े बेटे के घर सोने गई तो उनके घर ताला लगा था। वापस पलटकर छोटे बेटे के घर आई तो वहां पर भी ताला लगा था और कहीं चले गए थे। यूं वह पागलों की तरह घर के दरवाजे पर खड़ी रही, फिर पलटकर दूर सड़क पर बने एक दरख्त के नीचे जा बैठी। यहाँ पर किसी का भी गुजरना होता था। मैं सोचने लगी कि अच्छा है किसी की नज़र मुझ पर ना पड़े, तो मुझसे सवालों जवाब भी ना करे। रात की ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। मुझ बूढ़ी औरत के पास तो कोई गर्म चादर भी ना थी अपने आप को इससे सर्दी से बचा सकूं। दरख्तों की शाखों में छुपने की कोशिश कर रही थी जो ज़मीन को छू रही थी। अचानक ही ऊपर दरख्त से एक बच्चा थम से अगर नीचे आ गिरा। वो बिल्कुल छोटा सा बच्चा था, तकरीबन 1-1.5 साल का। गिरते ही बिलक बिलक कर रोने लगा। मैं पागलों की तरह इस बच्चे को देखी जा रही थी। जो एक छोटे बच्चे का इस दरख्त से नीचे गिरना है, हैरान कुन था। इस पास तो कोई इंसान भी नहीं था। फिर ये बच्चा किसका था? लेकिन मैंने पलक झपकते में इस बच्चे को उठा लिया और इसका जख्मी हाथ देखने लगी। मामूली सा खून निकल रहा था, लेकिन बच्चा तकलीफ से रो रहा था। मैंने जल्दी जल्दी अपने दुपट्टे का पल्लू फाड़ा और इस बच्चे के हाथ पर बांध दिया। फिर जल्दी जल्दी इसे कंधे से लगाकर बहलाने की कोशिश करने लगी। मुझे इस मासूम बच्चे पर बहुत प्यार आ रहा था, लेकिन ये मालूम ना था कि ये बच्चा कौन है और इस तरह से नीचे कैसे गिर गया। मेरे कंधों से लगते ही वो गहरी नींद सो गया, होश में और नींद की आगोश में चला गया। थोड़ी ही देर बाद मैंने एक नौजवान मर्द और औरत को अपनी तरफ आते देखा। इनके साथ 3 बच्चे और भी थे। वो तेज तेज कदमों से चलते हुए मेरी तरफ आ रहे थे। फिर औरत कहने लगी, अरे मैं अपने बच्चे को ढूंढ ढूंढ कर थक गई हूँ, शुक्र है आपने इसका ख्याल रखा। उसने मेरे हाथ से इस बच्चे को ले लिया, फिर इसे चूमने चाटने लगी। मैं समझ गई कि ये बच्चा इन्हीं का है। मैं पूछना चाहती थी कि ये बच्चा यहाँ पर कैसे पहुँचा और ऊपर दरख्त पर क्या कर रहा था, लेकिन दोनों मियाँ बीवी ने मेरा शुक्रिया अदा किया और दूर अंधेरे में जाकर गायब हो गए। मैं हैरान परेशान सी रह गई थी। ऐसे लग रहा था कि पूरी रात मैं इस दरख्त के नीचे बैठकर गुजारूंगी। कहाँ माजी में अपने शोहर की रानी बनकर जिंदगी गुजारती थी, जब मेरे 4 बेटे तो
تو لوگ مجھے کہتے تھے کہ تم بہت خوش نصیب ہو، تمہارے ہاں 4 بیٹے ہیں، جبکہ اس وقت میں دنیا کی بدقسمت ترین عورت تھی، کیونکہ میرے 4 بیٹوں کا گھر اسی شہر میں تھا، لیکن پھر بھی ان کے گھر ایک بیوہ ماں کے لیے جگہ نہیں تھی۔ ماضی کے دلکوں میں کھوئی ہوں تو آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میرا نام رشیدہ ہے۔ میری شادی ایک بڑے پورے سسرال میں ہوئی تھی۔ شادی کے پہلے ہی سال میں ماں بننے والی تھی۔ میرا شوہر بہت اچھا خیال رکھنے والا انسان تھا۔ اس کی پرچون کی دکان تھی، جو ہم دونوں میاں بیوی کا بہت اچھے سے گزارا ہو رہا تھا۔ چونکہ میں گھر کی سب سے چھوٹی بہو تھی، اس لیے ہم دونوں کے اوپر کوئی ذمہ داری بھی نہ تھی۔ آخری بیٹے کی شادی کے بعد میرے ساتھ سسر نے سب کا حصہ الگ الگ کر دیا تھا، جو میں ایسے اپنی زندگی گزارنے لگی۔ ہم دونوں نے ابھی سے ہی اپنے بچوں کے بارے میں پیسے اکٹھے کرنے شروع کر دیے تھے۔ ہم چاہتے تھے کہ ان کا مستقبل سنوار کر جائے۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے میں کے بعد دیگرے 4 بیٹوں کی ماں بن گئی۔ مجھے بیٹی کی بھی بہت خواہش تھی، لیکن اللہ کو جو منظور ہو۔ جو میں 4 بیٹوں کی ماں بن کر اپنے آپ کو دنیا کی خوش قسمت ترین عورت سمجھتی۔ لوگ بھی کہتے کہ تمہارے ہاں تو 4 بیٹے ہیں، تم تو بڑھاپے میں عیش کرو گی۔ شوہر جو بھی کما کر لاتا، میں چاہتی تھی کہ اس میں بچت کر کے چند پیسے جوڑتی رہوں۔ ویسے بھی ہمارے سسرال کی طرف سے جو گھر ملا تھا وہ کافی خستہ حال ہو رہا تھا۔ میں چاہتی تھی کہ اسے توڑ پھوڑ کر پھر سے دوبارہ گھر بنا لیا جائے۔ ایسے میں میرے شوہر نے بھی ایک کمیٹی ڈال رکھی تھی۔ پھر جیسے ہی ان کی کمیٹی کھلی تو انہوں نے گھر بنانے کا سوچا، لیکن پیسے کم پڑ رہے تھے۔ پھر میں نے اپنے بچت کیے ہوئے پیسے ان کے ہاتھ میں لا کر رکھے تو وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے مجھے دیکھتے آ گئے۔ کم از کم وہ 7 سے 8 لاکھ روپے تھے، جو میں نے ان سے چوری چھپے جمع کیے تھے۔ انہوں نے عقیدت بڑی نظروں سے مجھے دیکھا اور کہنے لگے، تم نے تو واقعی ایک وفادار بیوی کو ہونے کا فرض ادا کر دیا۔ ان کے الفاظ نے مجھے بہت خوشی دی۔ پھر ہم نے اپنا پرانا گھر توڑ کر نئے سرے سے ایک خوبصورت گھر بنا لیا۔ میں نے آنے والے مستقبل کے بارے میں سوچ کر بہت خوش ہوتی کہ میرے 4 بیٹوں کی شادی ایک ہی گھر میں ہوگی۔ وہ ایک گھر میں ہنسی خوشی رہیں گے، گھر بھی بچوں سے بھر جائے گا تو رونق، خوشیاں اور نہ جانے والی حسرتیں پوری ہونے والی تھی۔ لیکن آنے والے وقت کا کس کو پتہ ہے کہ کس طرح قدر خوفناک اور بھیانک ہوگا۔ یہ تو میں نے سوچا بھی نہ تھا۔ جو میں نے بڑے 2 بیٹوں کی شادی کی تو دونوں کی نوکریاں اتفاق سے بڑی کمپنیوں میں لگ گئیں۔ کمپنی کی طرف سے انہیں فلیٹ بھی ملے تھے۔ یوں دونوں اپنی فیملی کو لے کر وہیں شفٹ ہو گئے۔ اب سال میں 1 آدھ باروں مجھ سے ملنے آتے تھے، لیکن پھر میں نے سوچا اگر دونوں بیٹے چلے گئے تو کیا ہوا، چھوٹے بیٹے کے میرے پاس ہی ہے نا۔ لیکن جیسے ہی ان کی شادیاں کی تو ان کے آنے والی بیویوں کے دل میں میرے لیے نفرت پیدا ہو گئی کہ وہ میری شکل بھی دیکھنا گوارا نہ کرتی تھی۔ یوں میرے رات دن بٹ کر رہ گئے تھے۔ رات بڑے بیٹے کے ہاں گزارتی تو دن چھوٹے بیٹے کے۔ کبھی وہ دونوں بہویں اس بات پر بحث کرتی کہ 1 مہینہ تم اپنے پاس رکھو، اس بڑھیا کو دوسرے مہینے میں رکھوں گی، لیکن دونوں کے درمیان کوئی بھی بات طے نہ پاتی۔ اگر غلطی سے میں کبھی بہو سے چھپ کر بیٹے سے خرچہ مانگ لیتی تو دونوں بہووں کو آگ لگ جاتی۔ وہ میرے ایسے لگتے لیتی کہ میں پھر سے کبھی ان سے پیسے مانگنے کی ہمت نہ کر پاتی تھی۔ سوائے عید پر دونوں بہویں میرا ایک بھی جوڑا نہ بناتی تھی۔ اگر کوئی محلے کی عورت مجھے سوٹ وغیرہ دے دیتی تو اس پر بھی وہ دونوں اپنے شوہروں کے کان بھر دیتی کہ اب تمہاری ماں غیروں کے آگے ہاتھ پھیلانے لگی ہے۔ یوں دونوں بیٹے مجھ سے شدید ناراض ہو جاتے۔ کبھی میں اپنے شوہر کو یاد کر کے روتی، جو اتنی جلدی مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ انہوں نے تو بچوں کی خوشیاں بھی نہ دیکھی تھی۔ مجھے کیا پتا تھا کہ زندگی کے ان بھیانک دکھوں کو جھیلنے کے لیے اکیلی میری ذات ہی اس دنیا میں رہ جائے گی۔ آج بھی جب دونوں بیٹوں کے گھروں پر تالے لگے ہوئے دیکھے تو میں اس درخت کے نیچے آ کر بیٹھ گئی تھی، جو آبادی سے بالکل الگ تھلگ بنا ہوا تھا۔ پوری رات اس درخت کے نیچے بیٹھی رہی۔ جب صبح ہوئی تب ہی جا کر چھوٹے بیٹے کا دروازہ دیکھا، لیکن ابھی تک تالا لگا ہوا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ لوگ کئی دنوں کے لیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے مجھے بتانا تک گوارا نہ سمجھا تھا۔ پھر پلٹ کر بڑے بیٹے کے گھر جا پہنچی۔ شکر تھا کہ ان کا دروازہ کھلا پڑا تھا، لیکن بیٹا کام پر جا چکا تھا۔ وہ بڑی بہو مجھے دیکھ کر منہ بناتے ہوئے کہنے لگی، کیا ہوا؟ کیا چھوٹی نے آپ کو گھر سے نکال دیا جو میرے سر پر سوار ہونے آ گئی ہو؟ میں نے اس بات کا کوئی جواب نہ دیا، خاموشی سے جا کر تخت پر بیٹھ کے
वो तो ना कर कर कहने लगी, अब मुझसे तुम्हारी जैसी बूढ़ी की खिदमत नहीं होती, जाओ जाकर किसी शेल्टर होम या ओल्ड होम में जाकर रह लो। मैं खुद बीमार मरीज 4-4 बच्चों को संभालूं या फिर तुम्हारी खिदमत करूं। मैं रसानियत से कहने लगी, कोई बात नहीं बेटा, मैं खुद ही अपना नाश्ता बना लूंगी। तो वो चीख कर कहने लगी, अरे नाश्ता कहाँ से बनाओगी, ना अंडे हैं ना डबल रोटी, आटा तो क्या ख़त्म हो गया है, तनख्वाह ने तो मैं अभी पूरे 5 दिन बाकी हैं, जाकर कहीं से मांग कर ले खा लो। मैं आंखों से आंसू साफ करने लगी। मैं सोच भी ना सकती थी कि ये औरत इस कदर जालिम होगी, जो 4-4 बेटों के होते हुए मुझे मांगने के लिए कह रही थी। फिर इस दिन मेरा अंदर ज़मीर जाग गया। मैंने सोच लिया कि आज के बाद कभी इनके दर पर ना आऊँगी। अपने 2 पुराने जोड़े शॉपर में डाले और फिर उठाकर घर से बाहर निकल गई। बहू से कहने लगी कि बेटा, तुम जैसी औलाद ने मेरी बहुत खिदमत कर ली, मेरे बेटे से कह देना कि तुम्हारी माँ तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगी। बस ये कहकर खामोशी से मैं घर से पलट आई थी। पीछे से वो चीखती चिल्लाती रहेगी कि हाँ बुढ़िया, तो हमें बददुआ देकर जा रही है, लेकिन मैंने इसकी बात पर ध्यान ना दिया। मैं रोती ही घर से निकल आई और इसी दरख्त के नीचे जा बैठी। पूरा दिन बैठी रही, घुटनों में मुंह छुपाए। मैंने किसी के आगे हाथ ना फैलाया था, लेकिन फिर 1 नहीं 2 नहीं, जो भी आदमी वहाँ से गुजरा उसने मेरे बराबर में पैसे रखने शुरू कर दिए। शायद वो मुझे भिखारन समझ रहे थे। हाँ, मैं तो एक भिखारन हूँ, क्योंकि मेरे बेटों के पास मेरा पेट भरने के लिए 2 वक्त की रोटी भी नहीं। मैंने वो पड़े हुए पैसे इकट्ठे किए और गरीबी होटल से जाकर 2 रोटी और थोड़ा सा सालन लाकर इसी दरख्त के नीचे बैठकर खाने लगी। मेरा ज़मीर गोया मुर्दा हो गया था। मैं क्या करती, आखिर को इतनी दौलत सहकर मेरे दिल ने खुद ही फैसला किया था कि अब मुझे अपने बेटों के दर पर नहीं जाना। इतनी बड़ी दुनिया है, ऊपर बैठा हुआ वो मेहरबान मालिक कहीं ना कहीं बंदोबस्त कर ही देगा। रात हो चली थी, मेरे पास ना ही कोई गर्म चादर थी ना ही कोई कपड़ा। मैं यूं ही दरख्त से टेक लगाए बैठी थी, आंखें मूंदे सोने की कोशिश करने लगी। अभी आंख लगी थी कि अचानक ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने गर्म चादर मेरे वजूद पर डाल दी हो। मैंने झटके से आंखें खोली थी। वो एक मोटा सा कंबल था जो ना जाने किसने मुझे उड़ा दिया था। मैं हैरत से इधर उधर देखने लगी। काले से अंधेरे में खड़ी हुई इस औरत की सफ़ेद आंखें चमक रही थी, जो मेरे पास खड़ी मुझे मेहरबान नज़रों से देख रही थी। ये औरत तो वही थी जिसने मेरे हाथ से वो छोटा बच्चा लिया था। कौन हो तुम बेटी? मैं आंखों पर छजा बनाए इसे पहचानने की कोशिश करते हुए कहने लगी, अम्मा, आपके पास मैं इस एक काम से आई थी। आपको यूं सर्दी में बगैर कपड़े के सोते हुए देखा तो बहुत अफसोस हुआ, इसलिए बस ये कंबल आपके ऊपर उड़ा दिया। लेकिन आपकी थोड़ी मदद चाहिए। बोलो बेटा, कैसी मदद? मैंने भी इससे बड़े प्यार से पूछा था। फिर वो झिझकते हुए कहने लगी, दरअसल हम यहाँ से थोड़ी दूर पीछे बस्ती के एक घर में रहते हैं, लेकिन हम दोनों मियाँ बीवी को एक ज़रूरी काम से कहीं जाना है। हमारे बच्चे हमारे साथ हैं, लेकिन इन्हें हम अपने साथ नहीं ले कर जा सकते, इसलिए क्या आप एक रात के लिए इन्हें संभाल लेंगी? मैंने कहा, क्यों नहीं बेटा, मैं ज़रूर इन्हें अपने पास रख लूँगी बेटा, इनकी देखभाल भी करूँगी। बहुत शुक्रिया कहती हुई बहुत खुश हुई थी। फिर कहने लगी, ठीक है, आप मेरे साथ चलें, इन बच्चों की देखभाल कर लेना, फिर हम दोनों मियाँ बीवी सुबह होते ही लौट आएंगे। इस तरह हमें जाने के बाद परेशानी भी नहीं होगी। आप मैं इसके साथ जा रही थी। सोचने लगी कि क्या हुआ अगर एक रात के लिए मैं इसके छोटे बच्चों का ध्यान रख लूं, तो आखिर इंसान के काम आता है। इसका घर तो बस्ती से बिल्कुल ही अलग वाक़या था। मैं इस तरफ पहले कभी भी नहीं आई थी। अजीब सुनसान और वैरान सा रास्ता था। मैंने देखा वो एक घर में मुझे ले गई। वो घर भी कच्चा सा था। इसमें एक कमरा छोटा सा बना हुआ था, जहाँ पर इसके बच्चे बिस्तर में दुबके सो रहे थे। फिर वो औरत कहने लगी, बस हम भी जा रहे हैं और सुबह होते ही वापिस आ जाएंगे। जब तक आप इन बच्चों के साथ रहना। ये मैंने इसकी बात पर कोई इतराज़ ना किया और इसी कच्चे में घर में जाकर सो गई। फिर उन्होंने अपनी बात सच साबित की कि जब सुबह हुई तो वह वापस लौट आए। अब मेरे पास भी कोई ठिकाना ना था। फिर औरत
عورت نے مجھے کھانے کے لیے تھالی میں کھانا دیا۔ جیسے ہی میں نے وہ کھانا کھایا تو اس قدر ذائقے دار تھا کہ ایسے لگتا میرے 2 دن کی بھوک مٹ گئی ہو۔ میں اس عورت کا شکریہ ادا کرنے لگی اور واپس آ کر اسی درخت کے نیچے بیٹھ کے پھر تو ہر روز یہی ہونے لگا۔ وہ دونوں میاں بیوی میرے پاس آتے اور کہتے کہ ہمارے بچوں کا خیال رکھو، ہم بہت مجبور ہیں، ہمارا روزانہ رات کو جانا بہت ضروری ہے۔ میں نے بھی ان سے پوچھا نہیں تھا کہ وہ کس کام سے جاتے ہیں یا اپنے بچوں کو کیوں چھوڑتے ہیں، لیکن میں ان کی کہی ہوئی بات مار رہی تھی۔ دھیرے دھیرے وہ بچے بھی مجھ سے بہت گھلنے ملنے لگے تھے، اپنی معصوم باتوں سے میرا دل بہلاتے رہتے۔ پھر ایک صبح ان کے ماں باپ واپس نہ لوٹے، اب بچے بری طرح بھوک سے بلک رہے تھے۔ مجھے ان پر بہت ترس آیا۔ پھر میں نے کچن میں جا کر دیکھا، وہاں پر تھوڑا سا بہت سامان پڑا تھا۔ مجھے سمجھ نہ آئی کہ میں انہیں کیا بنا کر دوں۔ مجھے مٹھائی بنانی آتی تھی۔ میں نے اس پڑے ہوئے سامان سے جلدی مٹھائیاں بنانا شروع کی اور ان بچوں کو کھلا دی۔ وہ بچے مٹھائی کھا کر بہت خوش ہوئے تھے، ان کا پیٹ بھی بھر گیا۔ لیکن پھر آدھی رات کو جا کر ان کے ماں باپ واپس آئے تھے۔ وہ کچھ پریشان لگ رہے تھے، پھر کہنے لگے معاف کرنا اماں جی، دراصل حالات کچھ ایسے ہو گئے تھے کہ ہم اس رات واپس نہ آ سکے۔ ہمیں یقین نہیں آ رہا کہ کوئی انسان اس قدر مہربان کیسے ہو سکتا ہے۔ آپ نے پیچھے سے ہمارے بچوں کا اتنا خیال رکھا۔ میں اسے کہنے لگی کہ خیال رکھنا میرا فرض تھا، آخر کو میں نے اپنی ایک زندگی گزاری ہے۔ پھر وہ عورت جھجکتے ہوئے کہنے لگی اماں جی، جو مٹھائی آپ نے ان بچوں کو بنا کر کھلائی ہے کیا آپ کو ہمارے لیے بھی بنا سکتی ہیں، کیونکہ یہ بہت لذیذ اور ذائقے دار ہے۔ میں نے کہا کیوں نہیں، میں اس مٹھائی بنانے میں ماہر ہوں، کیونکہ میرے شوہر خاص فرمائش کر کے مجھ سے یہ مٹھائی بنواتے تھے۔ پھر میں بڑے شوق سے ان کے لیے وہ مٹھائی بنانے لگی۔ دونوں میاں بیوی ان کے بچے یہ مٹھائی کھا کر بہت خوش ہوئے تھے۔ پھر اس کا شوہر کہنے لگا اماں جی، ہمیں لگتا ہے کہ آپ کی مٹھائیاں آپ کے لیے رزق کا باعث بن سکتی ہیں، کیوں نہ آپ انہیں بنا کر فروخت کریں۔ اس طرح آپ جو دکھی اور پریشان نظر آتی ہیں سارے دکھ سکھ بھول جائیں گی۔ میں اسی اداسی سے کہنے لگی بیٹا میری مدد کرنے والا کون ہے، بنانے کو تو میں مٹھائیاں بنا لوں گی، لیکن میرے پاس اتنا سمایا نہیں، میرے پاس تو پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے بلکہ پیٹ بھر کر کھانا ہی کھا سکوں۔ پھر وہ عورت اور مرد کہنے لگے ارے ہم کس مرض کی دعا ہے، ہم آپ کو کی مدد کریں گے، بس آپ اپنے کام کا آغاز کریں، دیکھنا آپ کی مٹھائیاں ہاتھوں ہاتھ فروخت ہوا کریں گی۔ انہوں نے تو جیسے میرے سارے دکھ درد تکلیف بھلا دی تھی۔ میں حیرت سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ پھر دونوں ہی دوسرے دن اپنے کام کا آغاز کر دیا۔ وہ دونوں مرد اور عورت مجھے سارا سامان لا کر دیتے اور میں مٹھائیاں بنانے لگی، لیکن اب انہیں فروخت کرنے کے لیے میں شہر جانا نہیں چاہتی تھی۔ پھر عورت نے مجھے مشورہ دیا کہ آپ وہیں اس درخت کے نیچے بیٹھ کر یہ مٹھائیاں فروخت کریں، ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کے کام میں برکت دے۔ یہ ان کے مشورے پر میں اسی درخت کے نیچے بیٹھ کر وہ مٹھائیاں بیچنے لگی۔ پھر حیران رہ گئی کہ جب پہلے ہی دن میری چھوٹی سی دکان پر رکھی ہوئی ساری مٹھائیاں بک گئی۔ اس دن میرے ہاتھ میں چند پیسے تھے۔ پھر میں خوشی سے ان دونوں میاں بیوی کو کہنے لگی مجھے یقین نہیں آ رہا کہ لوگوں نے اتنی جلدی میری مٹھائیاں خرید لی، یہ سب تم دونوں کی وجہ سے ہوا ہے، اسی لیے ان پیسے کے حقدار بھی تم ہو۔ لیکن دونوں میاں بیوی نے پیسے دینے سے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگے آپ بہت اچھی اور نیک عورت ہیں، آپ نے پریشانی میں ہماری مدد کی، اس لیے ہم آپ کی تھوڑی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کے حالات ایسے کر دیں گے کہ آپ دور سے ہی اسلام کی، آپ کو لوگ دور سے اسلام کیا کریں گے۔ وہ رازداری سے مجھے کہہ رہے تھے۔ ان دونوں نے مجھے اتنی عزت دی کہ بے اختیار مجھے رونا آ رہا تھا۔ پھر تو جیسے میرے کاروبار کا آغاز ہو گیا، بھلے ہی میں نے اپنے کاروبار چھوٹے پیمانے پر شروع کیا تھا، لیکن سارا سامان وغیرہ دینے والے یہ دونوں میاں بیوی ہی تھے۔ نہ جانے ان کے پاس چھوٹے سے کچے مکان میں اتنی دولت کہاں سے چھپی تھی۔ وہ ہر چیز مجھے نہ کر دیتے، اپنے بچوں کے لیے ڈھیر کھانا لے جاتے تھے۔ میں بھی ان کے ساتھ رہتی، وہیں اسی گھر میں رہتی تھی۔ ابھی تک مجھے ڈھونڈنے یا مجھ سے ملنے کے لیے کوئی بھی نہ آیا تھا، حالانکہ دن رات میری آنکھیں منتظر رہتی کہ ماں کے کھو جانے کے بعد بیٹوں کو تو احساس ہوا ہوگا کہ آخر ہماری ماں کہاں چلی گئی، لیکن میرے لیے یہ بہت صدمے کی بات تھی کہ ابھی تک میرا کوئی بیٹا بھی مجھے ڈھونڈنے کے لیے نہ آیا تھا۔ پھر ایک رات میں نے مٹھائیاں فروخت کر کے گھر گئی تو چاروں بچے رو رہے تھے۔ میں نے روتا ہوا دیکھ کر بری طرح گھبرا گئی۔ وہ کہنے لگے ہمارے امی ابو تو صبح سے نہیں آئے، ہم بہت پریشان ہیں، ان کے بغیر ہم ایک منٹ بھی نہیں رہ سکتے۔ میں نے انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا کہ جس طرح وہ پہلے کسی ضروری کام سے گھر سے چلے جاتے تھے اسی طرح شام تک واپس آ جائیں گے۔
लेकिन उन्हें इस बात पर यकीन ना था। वो मुसलसल रोते रहे, यहाँ तक कि उनकी आंखें बिल्कुल लाल सुर्ख हो गई। फिर इनमें से बड़ा बेटा कहने लगा, हमें पहले ही पता था कि वो लोग हमारे अम्मी अब्बू को मार डालेंगे, तभी तो वो इतने परेशान रहते थे। उनकी इस बात ने मुझे बहुत परेशान किया। फिर इनमें से बड़ा बेटा कहने लगा, हमें पहले ही पता था कि वो लोग हमारे अम्मी अब्बू को मार डालेंगे, तभी तो वो इतने परेशान रहते थे। उनकी इस बात ने मुझे बहुत परेशान किया और कहने लगी, कौन लोग, सच सच बताओ कि क्या मामला है, तुम्हारे अम्मी अब्बू रोजाना कहाँ जाते हैं? फिर बड़ा बेटा रोते हुए कहने लगा, जहाँ से बहुत दूर जंगल में हमारे दुश्मन रहते हैं, पहले वो रोजाना हमारे माँ बाप के पास आते थे, इन्हें धमकियाँ देते कि अपने चारों बच्चों का हमारे हवाले कर दो, वरना हम तुम्हें यहाँ रहने नहीं देंगे। लेकिन फिर अम्मी अब्बू ने इनकी बात मानने से इनकार कर दिया और चुप कर हम यहाँ रहने लगे। पहले हम इस दरख्त पर रहते थे जिसके नीचे आप उस दिन बैठी थी। मैं हैरत से आंखें फाड़े इस बच्चे की बातें सुन रही थी। इसकी मासूम बातें मुझे समझ में ना आ रही थी। फिर हैरत से कहने लगी, बेटा कौन से दरख्त पर तुम लोग कौन से दरख्त पर रहते थे? मुझे नहीं पता। फिर चारों बच्चों ने एक दूसरे को बड़ी अजीब अंदाज में देखा। फिर बड़ा बच्चा कहने लगा, आप हमें जो समझते हैं हम वो नहीं हैं, बल्कि हम आपसे बहुत अलग हैं। इसकी बात में कोई इसरार था जो मुझे समझ ना आया था। फिर वो बड़ा बच्चा सर झुका कर कहने लगा, हमारे अम्मी अब्बू आपकी तरह नहीं है, वो इंसान नहीं बल्कि जिन्नात है। इसकी बात ने मेरे कदमों थले से के नीचे से ज़मीन खींच ली थी। मैं इन्हें कहने लगी, देखो बेटा, उल्टी सीधी बातें नहीं करते, झूठ नहीं बोलते हैं, आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? तो वो कहने लगा, नहीं अम्मा जी, हम सच कह रहे हैं, हम जिनजात बच्चे हैं। पहले हम इस दरख्त पर रहते थे, लेकिन फिर कई दिनों से इन खौफनाक जिन्नात ने हमारे पास आना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से अम्मी वो बहुत परेशान रहने लगे थे। इसलिए वो रोज़ाना इनसे बातचीत करने के लिए हमें छोड़ कर जाते थे, वो भी आपके पास। अब खौफ से मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मैं पिछले कई दिनों से एक जिन्नात खानदान के साथ इस घर में रह रही हूँ। उठकर घर से भाग आई, पैदल ही पैदल सड़क किनारे तेज तेज कदमों से चलते शहर की तरफ जाने लगी थी। तभी मुझे पीछे से बच्चों के रोने की आवाज़ आई थी। मैंने घबरा कर देखा, वो चारों बच्चे तो रोते हुए मेरे पीछे पीछे आ रहे थे। मुझे आवाज़ें देते हुए कहने लगे, अम्मा जी हमें अकेला मत छोड़ कर जाओ, हमें बहुत डर लगता है। जब हमारे माँ बाप वापस आ जाएंगे तो आप चली जाना। वो मुझसे आकर लिपट गए थे। मेरे एक गिर्द जिन्नात के बच्चे लिपटे हुए थे और मैं एक खौफ की सी कैफियत से खड़ी थी। दिल में ख्याल आया कि इतने दिनों से ये मेरे साथ रह रही हैं और मैं इनके साथ बिना किसी तकलीफ के रह रही हूँ। ये मेरी इतनी इज्जत करते हैं, जब उन्होंने मुझे कोई नुकसान नहीं पहुँचाया तो इनकी हकीकत जान लेने के बाद भी मुझे इनसे डर खौफ महसूस करने की ज़रूरत नहीं। वो बच्चे मेरा हाथ थाम कर खड़े थे। यकायक इनकी आंखें बिल्कुल सफ़ेद हो गई थी। पहले जिस शक्ल पर मुझे मासूमियत नज़र आती थी, अब इनसे खौफ सा महसूस हो रहा था। लेकिन फिर भी आखिरकार मैं इसी घर में आकर बैठ गई। जैसे ही इन चारों बच्चों को लेकर घर पहुंची तो दोनों जिन्नात मियाँ बीवी सामने ही मौजूद परेशान खड़े थे। अपने बच्चों को देखकर इनकी जान में जान आई। फिर वो कहने लगे, मैं जानती हूँ अम्मा जी कि हमारी सच्चाई आपसे पोशीदा ना रह सकी। हालांकि हम आपके सामने ये सच्चाई लाना नहीं चाहते थे, लेकिन आपको हमसे डरने की ज़रूरत नहीं, आप हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है। फिर वो जिन्नात कहने लगे, बहुत सालों से हम इस पुराने दरख्त पर रहते आ रहे थे। पहले हम अपने कबीले को छोड़कर इस दरख्त पर रहने लगे थे, क्योंकि हमारे कबीले के सारे जिन्नात एक शैतानी अमल कर रहे थे। उन्होंने हमें इस अमल में शामिल होने के लिए कहा, लेकिन हमारे दिल ने यह बात नहीं मानी। इसलिए हम अपने कबीलों को छोड़कर इस इंसानों की दुनिया में आकर रहने लगे। फिर हमारे यहाँ 4 बच्चों की पैदाइश हुई तो हमारी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई। लेकिन जैसे ही इन जिन्नात को मालूम हुआ कि हमारे यहाँ 4 बच्चे हैं, तो वो मजबूर करने लगे कि या तो तुम दोनों कबीले में वापस आ जाओ या फिर अपने बच्चों को हमारे हवाले कर दो। अब आप ये बताएं कि हम अपने जिगर गोशों को कैसे दूसरों के हवाले कर सकते हैं, और ना ही इन्हें इस भरी दुनिया में अकेला छोड़कर वापस अपने कबीले में जा सकते हैं। इसलिए आजकल हम बहुत परेशान हैं।
इस परेशानी से बचने का हल तलाश कर रहे हैं, लेकिन आपने जिस तरह हमारी मदद की, हमारे बच्चों की देखभाल की, हम आपकी ज़िंदगी बदलना चाहते हैं। आप एक दुखी और परेशान औरत नज़र आती हैं। जब तक आपके चेहरे पर मुस्कुराहट ना आएगी, हम तब तक आपकी ज़िंदगी से वापस नहीं जाएंगे। धीरे धीरे मेरा खौफ कुछ कम हुआ था। अब ऐसे लग रहा था जैसे मैं अपने इंसानों के बीच में ही मौजूद हूँ। कम अज़ कम ये मेरी सगी औलाद से तो बेहतर है। उन्होंने तो मुझे जेते जी मार डाला था, मुझे पिकारन बना दिया था, लेकिन इन्होंने मेरी इज्जत की, मुझे पैसा कमाने का गुर सिखाने लगे। गज़िया की हर तरफ वो अपना काम पूरा करने की कोशिश कर रहे थे, तो दूसरी तरफ पूरी रात जाकर मेरे साथ मिठाइयाँ बनवाते, जिन्हें पूरा दिन इस दरख्त के नीचे मैं बैठकर फरोख्त करती थी। ये राज कोई नहीं जानता था कि मेरे साथ ये मिठाइयाँ बनाने वाले वो जिन्नात हैं, इनका ख़ानदान जिसके साथ मैं पूरी रात रहती हूँ। वो रात को अपने बच्चों को मेरे हवाले करके चले जाते। पूरी रात वो अपने बच्चे को मेरे साथ तो सुला कर जाते थे। अब मेरा डर खौफ कहीं दूर जा सोया था। इन बच्चों को प्यारी प्यारी कहानी सुनाती। वो बहुत मासूम और नेक थे, शायद बिल्कुल अपने माँ बाप जैसे। धीरे धीरे मेरी मिठाइयों का कारोबार फलने फूलने लगा था। अब मुझे एक दुकान की ज़रूरत थी। फिर मैं इस दिन जिन साथ मियाँ बीवी से कहने लगी, अब लोग बड़े बड़े ऑर्डर लेकर मेरे पास आते हैं, लेकिन मैं कहाँ पर दुकान बनाऊँ? मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं। तभी जिनजादी ने मेरे हाथ पर 2 कंगन रखे। कहने लगी, अम्मा ये मेरी माँ की निशानी है, लेकिन आज से आपके हैं। मैं हैरान रह गई। फिर कहने लगी, नहीं नहीं बेटा, तुम्हारी माँ की निशानी भला कैसे ले सकती हूँ मैं? फिर वो मेहरबान लहजे में कहने लगी, नहीं, इसके अलावा भी मेरे पास बहुत से जेवरात हैं। हमने आपकी ज़िंदगी बनाने का वादा किया है, इसके लिए हम हर कुर्बानी देंगे। ये कहकर उन्होंने मुझे खामोश करवा दिया था। जितनी भी रकम मेरे पास हुई, मैंने शहर में एक छोटी सी दुकान खरीद ली थी। यकीन ना आ रहा था कि ये मेरी दुकान है। वो मिठाई जिसे मेरे शोहर ख़ास तौर पर मेरे हाथों से बनवा कर खाते थे, आज वो इतनी मशहूर हो जाएगी। अपनी दुकान का नाम मैंने अपने शोहर के नाम से ही रखा था, दिलशाद मिठाई हाउस। शहर के सभी लोग जानते थे कि ये अम्मा बहुत मज़े की मिठाई बनाती हैं। फिर धीरे धीरे मेरे शोहर दूर दूर तक जा पहुँचे। मुझे शादियों के आर्डर आने लगे। अब हर रोज़ मैं 10 से 20 किलो मिठाइयाँ बना रही थी। ऐसे में मैं अकेली वो मिठाइयाँ नहीं बनाती थी, बल्कि ना सिर्फ वो दोनों जिन्नात मियाँ बीवी बल्कि मुझे मेरी मदद कर रहे, बल्कि उनके चारों बच्चे भी मेरी मदद करते थे। वो कई दिनों का काम चंद मिनटों में करके रख दिया करते। वो बहुत ताकतवर और हिम्मत वाले थे, इंसानों से ज़्यादा काम करते, बिना किसी एहसान जतलाए। वो पहले दिन से ही मेरी भरपूर मदद करते थे। देखते ही देखते मेरी दुकान ने शोहरत हासिल कर ली। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरा बेटा मेरे सामने आ खड़ा हुआ। वो गुस्से से मुझे देखता हुआ कहने लगा, आप यहाँ हैं? आपने हमें इतना बदनाम करवा दिया। सारे मोहल्ले से लोग मुझे ताना दे रहे थे कि तुमने अपनी माँ को घर से निकाल दिया। पहले ही इसकी ज़िंदगी अजाब बना रखी थी, लेकिन आप तो यहाँ बड़ी शान से बैठी हैं। मैंने इन्हें देखकर नफरत से मुंह फेर लिया और कहने लगी, तुम्हारी बीवी ने ही मुझे कहा था कि जहाँ जाकर चाहे रोटी मांग कर खाओ, इसलिए बस खुदा की तरफ से मेरी मदद आई और आज मैं इस मुकाम पर हूँ। फिर बेटा कहने लगा, अभी छोड़ो ये दुकान का काम और मेरे साथ चलो, क्योंकि मैं लोगों के अंदर आपकी वजह से जिल्लत बनकर रह गया हूँ। लेकिन मैंने इसकी बात ना मानी, बल्कि घर आकर रोने लगी। तभी वो दोनों जिनजाद मियाँ बीवी कहने लगे, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। अगर आप कहती हैं तो हम मिनटों में आपके चारों बेटों को सुधार करके रख देंगे, क्योंकि हमारे पास ऐसी ऐसी ताकतें हैं जिन्हें इस्तेमाल करके वो दोनों आपके कदमों में आकर माफ़ी मांगेंगी। लेकिन मैं दुख भरे लहजे में कहने लगी, मैं ऐसा नहीं चाहती, बस अपनी ज़िंदगी में खुश रहना चाहती हूँ। आखिर को मैं भी एक माँ हूँ। एक माँ कैसे अपनी औलाद को तकलीफ़ में देख सकती है? मैं दुपट्टे से अपने आंसू साफ कर रही थी। फिर वो दोनों जिन्नात मियाँ बीवी कहने लगे, आपकी कदर नेक और मेहरबान औरत है। खुदा गारत करे ऐसी औलाद को जिसने आपकी नाफरमानी की। अब दिन ब दिन मेरा कारोबार फलता फूलता जा रहा था, लेकिन दूसरी तरफ वो दोनों जिनजात मियाँ बीवी इंतहाई परेशान रहने लगे थे। इनके बच्चे हर वक्त सहमे रहते। फिर एक रात जब मैं इनके घर पर सोई पड़ी थी, मैंने अपनी आंखों से वहाँ इस घर में खड़े कई खौफनाक जिन्नात को देखा। वो लोग आपस में खूब बहस कर रहे थे। एकदम ही से इन सब ने इन चारों बच्चों को दबोच लिया था। वो ज़बरदस्ती इस घर से इन बच्चों को ले जाना चाहते थे। मेरे अंदर ना जाने कहाँ से इतनी ताकत आई कि मैंने झपट कर इनके हाथों से इन बच्चों को छीना था। तभी एक जिन गजननाक आवाज़ में पलटा और कहने लगा, देख बुढ़िया, अपने काम से काम रख।
تو نہیں جانتی ہم کتنے طاقتور ہیں، میں چلا کر بولی۔ تم جتنے بھی طاقتور ہو صحیح، لیکن کسی کے جگر گوشوں کو ان سے جدا نہیں کر سکتے۔ تمہیں اللہ کا واسطہ ہے ان بچوں کو ان کے ماں باپ سے نہ چھینو۔ لیکن وہ غصے سے کہنے لگے، ہمارے قبیلوں کو اس وقت بچوں کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ نسل جوان ہوگی تبھی تو ہماری ہم حفاظت کریں گے، کیونکہ ہمارے قبیلے میں کسی بھی جوڑے کے بچے نہیں ہیں۔ پھر میں انہیں کہنے لگی، دیکھو بیٹا، تم بھی خدا کے بنائی ہوئی مخلوق ہو، کسی پر زور زبردستی کر کے اس کے ساتھ ظلم نہ کرو، کیونکہ اس کا خمیادہ بھگتنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ جب یہ بچے جوان ہوں گے تب انہیں اگر اپنے قبیلے میں جانا ہوگا تو وہ خوشی سے جائیں گے اور اپنی خواہش کا اظہار کریں گے۔ اور وہ سارے جنات خاموش کھڑے تھے اپنی پوری ہیبت ناکی کے ساتھ، ورنہ وہ جہاں جنگ کرنے آئے تھے۔ میں بھی انہیں دیکھ کر خوفزدہ ہو گئی تھی۔ جنات ماں باپ بالکل بے بس تھے۔ شاید اپنی اولاد کی وجہ سے مجھے بے اختیار انسان اور جنات میں کوئی فرق میں نہ محسوس ہوا تھا۔ جس طرح میں اپنی اولاد کی وجہ سے مجبور ہو گئی تھی، اسی طرح آج وہ بھی مجبوری کی حالت میں اپنے دشمنوں کے سامنے بے بس کھڑے تھے۔ پھر جس طرح غضبناک سے وہ جنات یہاں آئے تھے، اسی طرح خاموشی سے واپس چلے گئے۔ وہ جو گھر میں سناٹا چھایا ہوا نظر آیا، وہ چاروں کے چاروں بچے اپنے ماں باپ سے چمٹے ہوئے تھے۔ پھر وہ جنات ماں باپ کہنے لگے، اب ہمیں اس گھر میں نہیں رہنا، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ وہ شیطانی جنزاد دوبارہ ہمارے بچوں کو اٹھانے آ جائیں۔ پھر وہ جنزادی کہنے لگی، ہم دور پہاڑیوں پر جا کر رہیں گے، وہیں جا کر اپنا گھر بسائیں گے، اس لیے آج سے رات ہماری آخری رات ہے۔ اب آپ سکون سے اپنا کاروبار کرنا، یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے کچھ تحفہ ہے۔ اس جنزادی نے مجھے ایک پوٹلی تھمائی تھی۔ میں اس کی مہربانی پر حیران رہ کے پھر کہنے لگی، نہیں، تم تو مجھے اپنے خاندان سے بھی زیادہ عزیز ہو گئے ہو، اس لیے میں پھر تمہارے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ وہ کہنے لگی، آپ ہمارے ساتھ جائیں گی تو اس جگہ پر نہیں رہ سکیں گی، وہاں پر دوسری مخلوق رہتی ہے، درندے پرندے یا پھر ہم جیسی ہوائی مخلوق، لیکن ہم بہت جلد آپ سے ملنے آئیں گے۔ میں ان کے جانے پر اداس تھی۔ جیسے ہی میں نے ان کے جانے کے بعد وہ پوٹلی کھول دی تو دیکھ کر حیران رہ کے اس میں زیورات رکھے ہوئے تھے۔ میں ان کی مہربانی پر رونے لگی، انہوں نے تو میرے پورے حالات بدل ڈالے تھے۔ پھر دھیرے دھیرے میرے دن بدل گئے اور میں شہر کی ایک مشہور و معروف شخصیت بن گئی تھی۔ 3 ملازم میری دکان پر کام کرتے تھے، جبکہ میں صرف انہیں سکھاتی کہ مٹھائی کیسے بنانی ہے۔ سوچا بھی نہ تھا کہ ان جنات کی وجہ سے مجھے اتنی عزت ملے گی۔ ایک دن میں اپنی دکان پر بیٹھی تھی جب میں نے اپنی بہو اور بیٹے کو آتے ہوئے دیکھا۔ میری بہو کہنے لگی، اماں جی آپ تو ناراض ہی ہوگی، دوبارہ لوٹ کر بھی گھر واپس نہیں آئے۔ ہم آپ کو لینے آئے ہیں، لیکن میں اچھی طرح ان کے ارادے جانتی تھی، اس لیے میں نے ان کے ساتھ جانے سے صاف انکار کر دیا۔ پھر وہ غصے سے کہنے لگے، آپ نے اتنی دولت قبر میں لے کر جانی ہے، اب یہ سب کچھ ہمارے بچوں کے نام کر دیں۔ بالآخر ان کے مکروہ ارادے سامنے آ ہی گئے تھے۔ میں غصے سے کہنے لگی، ہرگز نہیں، میں یہ اپنی ساری دولت یتیم بچوں کے نام کر دوں گی، اگے تمہارے حلق سے ایک نمالہ بھی نہیں ڈالوں گی۔ پہلے ہی تم سب نے میرے حق شور کی حق حلال کی کمائی کھائے، میری محنت کا یہ سگا دیا ہے، مجھے دھکے دے کر گھر سے نکالا۔ اب میں ہرگز اس گھر میں واپس نہیں جاؤں گی۔ میری بہو مجھے خطرناک دھمکیاں دیتے ہوئے واپس چلی گئی تھی۔ اب مجھے ان کا کوئی ڈر بھی نہ تھا۔ میں ہر وقت اسی جنزاد خاندان میں سوچتی رہتی، نہ جانے وہ واپس کب آئیں گی بھی یا نہیں۔ کئی بار دل میں خواہش جاگی کہ میں ان سے ملاقات کروں، کسی طرح سے کچھ ایسا ہو جائے جس سے ان کے پاس جا سکوں، لیکن ایسا کچھ بھی نہ ہوا۔ لیکن کچھ دنوں سے میری طبیعت گری سی رہنے لگی۔ میں جو خود کو پہلے سے بھی زیادہ توانا تندرست محسوس کرتی تھی، آج کل میرے پورے وجود میں ایک عجیب سا درد چھایا رہتا۔ بار بار دل میں خیال آتا کہ یہ سب کچھ چھاڑ کر کہیں دور چلی جاؤں۔ میں اپنی حالت سمجھ نہ پا رہی تھی۔ میں نے دیکھا سامنے کھڑا میرا جوان ملازم پریشانی سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا، اماں جی آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں لگتی، حالانکہ آپ تو ہم جوان لوگوں سے بھی زیادہ کام کرتی ہیں۔ میں کہنے لگی، ہاں بیٹا، نہ جانے مجھے کیا ہوا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے کسی کی نظریں بد لگ گئی ہوں اور مجھے جکڑ لیا ہو۔ وہ کہنے لگا، آپ نظر کا دم کروا لیں، پاس ہی ایک مولوی رہتا ہے، میں ان کے پاس آپ کو لے چلتا ہوں۔ لیکن میں نے اس کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا اور کہنے لگی، بس خود ہی آرام آ جائے گا بیٹا، اب میں کیا اس مولوی کے پاس جاؤں، مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے 2-3 دن میں آرام آ جائے گا، لیکن 2 دن کی بجائے پورا ہفتہ گزر گیا۔ میری طبیعت اور خراب ہوتی جا رہی تھی۔ پھر اس رات میں سوئی تو مجھے اپنے آس پاس کچھ عجیب سا محسوس ہوا، جیسے بہت سارے بچے میری چارپائی کے ارد گرد گھوم رہے ہوں۔ میں نے نیند کی کیفیت میں آنکھیں کھولی تھی۔ یہ سارے بچے تو وہی تھے جن سے ملنے کی مجھے خواہش رکھتی تھی۔
آج انہیں اپنے سامنے دیکھ کر بہت خوشی محسوس ہوئی۔ دل چاہ رہا تھا ہاتھ پکڑ کر انہیں چھو لوں، انہیں اپنے سینے سے لگا لوں، لیکن میرے ہاتھ تو ان سے اور پر گزر کر چلے گئے۔ میں انہیں پکارنا چاہتی تھی، ان سے کچھ پوچھنا چاہتی تھی، لیکن میری آواز ہی نہ نکلی تھی۔ تبھی میں ایک جھٹکے سے اٹھی تھی، سارے منظر غائب ہو گئے تھے، میرے ارد گرد پھرنے والے وہ بچے بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ تو کیا یہ میرا خواب تھا؟ میں بڑا عجیب سا محسوس کر رہی تھی، لیکن یہ خواب حقیقت پر مبنی لگ رہا تھا۔ پھر میں گھٹنوں میں منہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو تھی۔ میں خود کو شدید تنہا محسوس کر رہی تھی۔ اماں جی کیوں رو رہی ہیں؟ اچانک ہی ایک مہربان آواز میرے کانوں میں آئی تھی۔ میں نے جھٹکے سے سر اٹھایا تھا۔ میرے سامنے بالکل وہ جن زادی کھڑی تھی۔ تم سب کہاں چلے گئے ہو؟ مجھے تمہاری بہت یاد آتی ہے، میں روتے ہوئے اس جن زادی سے کہنے لگی۔ وہ مسکرائی، پھر کہنے لگی، ہم آپ کے اس پاس ہی موجود ہیں، لیکن آج میں آپ کے پاس ایک خاص کام سے آئی ہوں۔ میرا آپ کے پاس آنا بہت ضروری تھا، کیونکہ میں آپ کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی۔ کیسا کام بیٹی؟ پھر وہ رازداری سے کہنے لگی، آپ کی طبیعت ایسے ہی خراب نہیں ہے، آپ کے دونوں بہو نے مل کر آپ پر عملیات کروائے ہیں، وہ بھی شیطانی، اس لیے آپ کی طبیعت خراب رہنے لگی ہے۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں گھبرا کر اس سے کہنے لگی۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، کیونکہ میں نے اپنے شوہر جنات سے وعدہ کیا تھا کہ اس بری عورت کو کہا ساتھ ہم زندگی بھر نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ اس نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے۔ ایسے وقت میں ہمارے بچوں کی دیکھ بھال کی جب کوئی بھی ہمارا ساتھ دینے کو تیار نہیں تھا۔ بظاہر ہم آپ کے اس آس پاس نہیں بلکہ بہت دور رہ رہے ہیں، لیکن پھر بھی مجھے آپ کے بارے میں ہر بات پتہ چل جاتی۔ آپ کی بستی میں رہنے والے ایک عامل نے آپ کے اوپر عملیات کیے ہیں، وہ بھی صرف آپ کی بہو کے کہنے پر۔ انہوں نے اس عامل کو زیورات اور پیسے دیے۔ وہ چاہتے ہیں کہ آپ کی جتنی بھی دولت ہے سب ان کے نام ہو جائے۔ لیکن بیٹا، اب اس کا کیا توڑ ہوگا؟ میں بے بسی سے اس سے کہنے لگی۔ وہ مسکرائی اور کہنے لگی، ہمارے ہوتے ہوئے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ آپ کو اپنے گھر کے اندر باغیچے سے ایک کاغذ ملے گا، بس اسے آپ نے ضائع کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اگر پھر سے کسی نے آپ کو تکلیف پہنچانے کی کوشش کی تو میں اس سے نمٹ لوں گی۔ میں اس کا شکریہ ادا کرنے لگی جو ایک نہیں بلکہ کئی دفعہ مجھ پر مہربانی کر چکی تھی۔ اب میں نے اپنے گھر کے باغیچے سے وہ کاغذ نکال لیا تھا، نہ جانے یہ کب انہوں نے یہاں پر دفنایا تھا۔ میں سمجھ گئی کہ دولت کے لیے انسان کتنا گر سکتا ہے۔ میرے بیٹے اور بہو بھی لالچ میں آ گئے تھے۔ پھر دوسرے دن میں نے فیصلہ کیا کہ اب مجھے کچھ کرنا ہوگا کہ کب میری آنکھیں بند ہو جائیں مجھے بھروسہ نہیں۔ اس لیے میں نے اپنے گھر کو ایک یتیم خانے میں بدلنے کا سوچا۔ مجھے شروع سے ہی بچوں سے بہت محبت تھی، جس طرح میں نے ان جنات کے خاندان کے چاروں بچوں کو بہت اچھی سے خیال رکھا تھا، ان پر مہربانی کی تھی، جس کی وجہ سے آج میری قسمت ایسے بدل گئی تھی۔ ایسے ہی مجھے ان معصوم یتیم بچوں کے لیے کچھ کرنا ہے جو اپنے ماں باپ کی شفقت سے بہت دور ہیں۔ پھر میں ایسے بچوں کو تلاش کرنے لگی اور ایک فاؤنڈیشن کی مدد سے میں نے اپنے بہت بڑے گھر کو ایک یتیم خانے میں بدل ڈالا۔ دھیرے دھیرے یہاں پرانے والے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا۔ مجھے افسوس ہوتا جب کوئی رات کی تاریکی میں بچوں کو چھوڑ کر چلا جاتا، یا پھر کوئی جان بوجھ کر ان بچوں کو میرے حوالے کر دیتا کہ ان کے ماں باپ مر چکے ہیں، ہمارے اپنے بھی بہت سارے بچے ہیں، ہاں اب ہم اپنے بچوں کو پالیں یا پھر ان یتیم بچوں کو۔ یوں میں ان کے لیے اپنی باہیں واں کر لیتی تھی، ان کو نہلانا دھلانا، ان کو اپنے ہاتھ سے کھانا کھلانا۔ دھیرے دھیرے میرا پورے شہر میں ایک نام ایک مقام بن گیا۔ پھر وہ دن بھی آیا جب میرے چاروں بیٹے مجھ سے ملنے آئے۔ وہ مجھ سے معافی مانگ رہے تھے، لیکن مجھے اس دن کا انتظار نہ تھا جب مجھے ان کی سب سے زیادہ ضرورت تھی، اور در در کی ٹھوکریں کھائی۔ کبھی میں ایک دروازے پر تو کبھی دوسرے دروازے پر پھرتی رہتی تھی، تب ان کے دروازے میرے لیے نہ کھلتے تھے، اور چاہتے ہوئے بھی ان کو معاف نہ کر پائی تھی، کیونکہ اندر سے میرے ضمیر نے گوارا نہ کیا تھا کہ انہوں نے جب مجھے خون کے آنسو رلایا تھا میں ان کو اتنی آسانی سے معاف کیسے کر دوں۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ اماں ہم آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے، تب شاید آپ کا دل نرم پڑ جائے اور آپ ہمیں معاف کر دیں۔ لیکن میں نے بھی ان سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، جب میرا دل مجھ سے کہے گا تو میں فیصلہ
फैसला बदल डालूंगी। फिर इस रात मैं खाली कमरे में गहरी सोचों में डूबी हुई थी जब मुझे अपने इस पास नन्हे बच्चों की हंसने की आवाज़ें आई। मैं चौंक कर इधर उधर देखने लगी क्योंकि यतीम खाने में तो मुकम्मल तौर पर सन्नाटा छाया हुआ था। सारे बच्चे ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे थे। ऐसे में बच्चों के हंसने की आवाज़ आना हैरान कुन था। तभी मेरी नज़र सामने पड़ी थी। वो दोनों जिन्नात अपने बच्चों के साथ मेरे सामने मौजूद थे। जिनजादी मुस्कुराती हुई मुझे देख रही थी। इनके बच्चे भी बहुत खुश लग रहे थे। फिर वो जिन्नात कहने लगे, अम्मा जी हम आप बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रही हैं कि क्यों उन्होंने हमारा पीछा छोड़ दिया है जो कई सालों से हमारे दुश्मन बने हुए थे। बिलाखिर उन्होंने हार मान ली। अब हम बिल्कुल आज़ादी से अपने बच्चों के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैंने इस बात पर खुशी का इजहार किया क्योंकि मैं यही तो चाहती थी। काश किसी भी माँ बाप को अपने औलाद से ना बिछड़ने का दुख मिले। मेरी औलाद ने तो जानबूझकर अपनी माँ से जुदाई इख्तियार की थी, वक्त पर इनकी कदर ना की, जबकि ये जिनजात माँ बाप अपनी औलाद से जुदाई इख्तियार ना कर सकते थे क्योंकि भले ही ये हमारे जैसी मखलूक नहीं, लेकिन आखिर माँ बाप तो है। उनकी औलाद भी इन्हें बहुत प्यारी होगी। जिस तरह से एक बार फिर से अपने दिल को नरम करके अपनी औलाद को माफ़ करने का फैसला कर चुकी थी। आखिर को मैं भी एक माँ हूँ। एक माँ कब तक अपनी औलाद के लिए अपने दिल को सख्त किए रखती है। मेरा दिल भी अपनी औलाद के लिए नरम पड़ गया था। डियर व्यूअर्स, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ में बने बेल के आइकन को ऑल पर प्रेस कर दे ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक लाज़मी से पहुँच सके। अगली नए वीडियो में मिलेंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिए और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है। ओके, अल्लाह हाफिज़।